पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर। हाइड्रा वाइट ट्रीटमेंट, जिल्द की दिलकशी और निखार का इब्तिदाई इलाज। नामवर एस्थेटिक कंसल्टेंट डॉक्टर हनीफ सईद की जेर निगरानी। पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, जहां खूबसूरती बोलती है। फोन 0341 000 6060 0345 210 5338। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सिराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट पाकिस्तान नर्सिंग एंड मिडवाइफरी काउंसिल, महकमा सेहत पंजाब और महकमा सेहत सिंध में जारी लाकानूनियत के नोहे पर मबनी है। लाइव डिजिटल न्यूज़ वाहिद सेहत के मौजू पर इन हक़ाइक़ से आपको गाहे बगाहे आगाह करता रहता है, जिसे दीगर इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया छुपाता है। लिहाजा सेहत की हक़ाइक़ पर मबनी ख़बरों और रिपोर्ट से बाखबर रहने के लिए पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर फरमा लें, और जिन दोस्तों ने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लिया उनका तहे दिल से शुक्रिया। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान नर्सिंग एंड मिडवाइफरी काउंसिल को नर्सिंग माफिया ने बाज़ीचाए अतवाल बना कर रखा हुआ है। मुल्क में निजी नर्सिंग के तालीमी इदारों में नर्सों के बजाय महज दौलत की बुनियाद पर असनाद तकसीम करने का कारोबार उरूज पर, और इन जाली नर्सों को महकमे से सिंध में भर्ती का तमाशा लगा हुआ है। हेल्थ केयर के मज़कूरा बुनियादी ज़ैली शोबे में हुकूमती रिट का दूर दूर तक पता नहीं। जाली और गैर कानूनी काउंसिल की सदर फरजाना जुल्फ़िकार माफिया के हाथों में कठपुतली बनी जवाद अमीन खान के अदालती फैसले की कानूनी मुशगाफियों का भरपूर फ़ायदा उठा रही है। आसिफ खटक को कानूनी महाज पर पिसपाई का सामना हुआ है, लेकिन अलमिया ये है कि कानून के बजाय दौलत और काले धन का वतन अजीज़ पाकिस्तान में फ़िलहाल बोलबाला है। मैं अपने नाजरीन को यहाँ ये कहना चाहूँगा कि मुल्क में हेल्थ केयर के निज़ाम को बचाने और चलाने के लिए आप अपनी राय का इजहार खुलकर मेरे इस प्रोग्राम में ज़रूर करें, क्योंकि सांसों का रुक जाना ही मौत नहीं, वो इंसान भी मरा हुआ है जिसने गलत को गलत कहने की हिम्मत खो दी है। नाजरीन कराम, आजकल महकमा सेहत सिंध में दारुल हुकूमत कराची के सरकारी मुलाजिमीन का सिंध सर्विसेज अस्पताल, एम.ए. जिना रोड, हलवाई की दुकान पर दादा की फातिहा पढ़ने का अमल पूरे ज़ोर शोर से जारी है। यानी सरकारी अस्पताल का धोबी घाट, वसाइल, केमिकल, साबुन, सोडा, बिजली, गैस, सब सरकारी कपड़े शहर के 5 स्टार के बड़े होटलों और वहाबुल्ला यूसवानी की फैमिली के यहाँ धुलते हैं। और ये तमाम काम सरकारी धोबी मोहम्मद शाहिद ड्यूटी से मुस्तकिल गैर हाजिर रहते हुए हैवी मशीनों के ज़रिए उनके भाई आरिफ धोबी, जो कानून के बरक्स डिफेक्टिव एमएस वहाबुल्ला यूसवानी की मेहरबानी और सरपरस्ती में उनकी आंखों का तारा बने हुए हैं, और आरिफ जिसकी असल पोस्ट वार्ड सर्वेंट है, उसे खिलाफ कानून स्टीवर्ड की पोस्ट पर लगाकर उससे पैदागिरी के काम भी लिए जा रहे हैं। जबकि गुज़िश्ता दिनों मारूफ तिब्बी सहाफ़ी सफदर बट की मौजूदगी में कठपुतली एमएस डॉक्टर गुलाम हुसैन बुरोही ने शाहिद धोबी के भाई आरिफ वार्ड सर्वेंट ग्रेड 2 से ये पूछा कि ये मशीनें सरकारी हैं या उनकी ज़ाती। इस सच्चाई की तस्दीक की कि आरिफ ने बताया कि सरकारी अस्पताल के धोबी घाट में लाखों रुपए मालियत की लगी हुई हैवी ड्यूटी मशीनें सरकारी नहीं, उनके भाई शाहिद धोबी की ज़ाती मिल्कियत है, जिनकी तनसीब के लिए
انہوں نے متعلقہ ارباب اختیار سے کوئی اجازت لینے کو بھی ضروری نہیں جانا، یعنی یہ ایسے ہی پھدو کھاتا ہے جیسا کہ شاہد دھوبی کورنگی کراسنگ پر 240 گز کی عالیشان کوٹھی میں آمدنی سے زیادہ اثاثہ جات کے مالک ہیں، لیکن انہیں اب تک کسی متعلقہ ادارے نے ان کے ذاتی اثاثوں کو چھونا تو دور کی بات ہے، پوچھا تک نہیں ہے۔ اور غلام حسین بروہی بھی ایسے بہادر ایم ایس ہیں کہ وہ ہیوی مشینوں کی حقیقت جان کر وہاں سے سر جھکا کر دھوبی گھاٹ سے خاموش واپس اپنے دفتر چلے آئے۔ آج تک وہ 2 گریڈ کے وارڈ سرونٹ عارف سے یہ نہیں پوچھ پا رہے ہیں کہ تم 16 گریڈ کی اسامی پر کس قانون کے تحت کس کے کہنے پر کام کر رہے ہو۔ خود ایم ایس کی مینیول حاضری کے نظام کا یہ حال ہے کہ صبح کوئی نیم طبی عملہ 5-10 منٹ کی تاخیر کا شکار ہو جاتا ہے تو اس کی حاضری لگنا محال ہو جاتا ہے، لیکن شاہد دھوبی سمیت کچھ طاقتور خواتین ڈاکٹرز مستقل طور پر غیر حاضری کے باوجود پوری تنخواہ کیسے وصول کر رہے ہیں۔ نمائشی ایم ایس ڈاکٹر غلام حسین بروہی اس حوالے سے کوئی وضاحت پیش کرنا چاہیں تو اسے ہم اپنے پروگرام میں منوان چلائیں گے۔ کیا وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور ان کے کزن چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ کی یہی گڈ گورننس ہے کہ سرکاری ملازمین کے ہسپتال میں سرکاری بجٹ پر شاہد دھوبی کا نجی دھوبی گھاٹ نہ صرف چل رہا ہے بلکہ پھل پھول رہا ہے؟ یہ ارباب اختیار قانون اور آئین کے مطابق صوبہ سندھ کی حکومت چلا رہے ہیں یا جمہوریت کے غلاف میں بادشاہت قائم کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں اپنی مذکورہ خبر پر قائم ہوں۔ حکمرانوں کے ہاتھ صاف اور دعوے درست ہے تو ماڈل کیس کے طور پر مذکورہ مبینہ اسکینڈل پر سندھ ہائی کورٹ کے حاضر جج کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن کے ذریعے تحقیقات کروا کر اپنے دعووں کو سچ ثابت کر دکھائیں۔ پنجاب میں وزیر صحت نمائشی شہزادی مریم صفدر صحت کی بہتری کے دعوے کے ساتھ اس سرکاری محکمے کی بدتری کی ایک نئی تاریخ رقم کر رہی ہیں۔ ان کا شمار بلا شبہ ان خواتین میں ہوتا ہے جو گھر تو نہ چلا سکیں لیکن محکمہ صحت کو اپنی ذاتی شہرت کا ذریعہ بنانے میں کسی حد تک فی الحال عارضی طور پر کامیاب نظر آتی ہیں۔ لیکن پاک پٹن کے سرکاری اسپتال میں جب غریبوں کے بچے لقمہ اجل بن رہے تھے تو شہزادی مریم صفدر مری میں سرکاری خرچے پہ عیش و عشرت میں مصروف تھی۔ اب جب دباؤ آیا تو وہ اپنی ناکامی کا بدلہ طبی اور نیم طبی عملے سے لینے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ ان کے اقدامات ہی ان کے زوال کا سبب بننے جا رہے ہیں۔ گفتگو ختم کرنے سے قبل علامہ اقبال کا یہ مصرع آپ کی نظر: دوا کی تلاش میں رہا دعا کو چھوڑ کر، میں چل نہ سکا دنیا میں خطاؤں کو چھوڑ کر، حیران ہوں میں اپنی حسرتوں پہ اقبال، ہر چیز خدا سے مانگ لی مگر خدا کو چھوڑ کر۔ لہٰذا اللہ کی مدد کے ساتھ آپ ظلم، ناانصافی اور غریب مریضوں کی بھلائی کو ہر صورت میں جاری رکھیں۔ کرپشن کے خلاف جدوجہد جاری رہنی چاہیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کرپشن مرد آباد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔